जिस शख्स को वो सिर्फ अपने बाप का ड्राइवर समझती थी वही इसकी किस्मत का मुहाफिज निकला। मगर जब इसने इसकी असल पहचान जानी तो इसके कदमों तले ज़मीन निकल गई। आखिर शाहज़मान था कौन, और लियाकत साहब ने अपनी इकलौती बेटी को मरते वक्त इसी के हवाले क्यों किया। महजबीन के हाथ कांप रहे थे। इसने आहिस्ता से अपने वालिद की तस्वीर को सीने से लगाया और सिसक पड़ी। अभी चंद घंटे पहले तक यही घर मोहब्बत, दुआ और अपनायत से भरा हुआ था, मगर आज हर तरफ खामोशी थी और इस खामोशी में लालच की आवाज़ें साफ सुनाई दे रही थीं। वालिद की मैयत अभी घर ही में मौजूद थी कि रिश्तेदार जायदाद के कागज़ों और हिस्सों का हिसाब लगाने बैठ गए। किसी को महजबीन के आंसू नज़र नहीं आ रहे थे। हर शख्स की नज़र सिर्फ दौलत पर थी। हम तुम्हारा निकाह ड्राइवर शाहज़मान से कर रहे हैं। बाप के बाद तुम अकेली हो गई हो बेटा, बेहतर है शौहर के घर चली जाओ। फुप्पो की आवाज़ ने इसके दिल पर जैसे आखिरी वार किया। महजबीन ने सर उठाकर एक एक चेहरा देखा। ये वही लोग थे जो कल तक इससे अपनी बेटी कहते थे, और आज कोई भी इससे पूछने वाला नहीं था कि वो क्या चाहती है। इसका वजूद जैसे सबके लिए बेमायने हो चुका था। बाप की जुदाई का सदमा इतना शदीद था कि इसके सोचने समझने की ताकत जवाब दे चुकी थी। वो खामोशी से निकाह के लिए बैठ गई। न कोई सवाल किया, न कोई एतराज़, सिर्फ आंसू थे जो हर लफ्ज़ के साथ इसकी पलकों से टूट कर गिर रहे थे। शाहज़मान भी खामोश था। इससे निकाह कबूल करते वक्त सिर्फ एक लम्हे के लिए महजबीन की तरफ देखा। इसकी आंखों में अजीब सी संजीदगी थी, जैसे वो कोई बहुत बड़ा बोझ अपने कंधों पर उठा रहा हो। निकाह मुकम्मल होते ही सब ने सुकून का सांस लिया। अब इन्हें यकीन था कि लड़की भी घर से चली जाएगी और जायदाद बांटने में कोई रुकावट बाकी नहीं रहेगी। शाम होते ही महजबीन अपने कमरे में बैग खोलकर कपड़े रखने लगी। हर चीज़ को हाथ लगाते हुए उसे अपने वालिद याद आ रहे थे। यही कमरा, यही अलमारी, यही खिड़की, जहाँ खड़े होकर वो रोज़ अपने पापा का इंतज़ार करती थी। इसकी आंखों से मुसलसल आंसू बह रहे थे। तभी दरवाज़े पर हल्की सी दस्तक हुई। इसने नम आंखों से दरवाजे की तरफ देखा। शाहज़मान खामोशी से दरवाजे के साथ टेक लगाए खड़ा था। आज पहली बार इसके चेहरे पर एक मुलाजिम की आजिज़ी नहीं, बल्कि एक मजबूत मुहाफिज का एतमाद दिखाई दे रहा था। महजबीन घबरा कर खड़ी हुई। पैकिंग तकरीबन हो गई है, वो बमुश्किल इतना ही कह सकी। शाहज़मान आहिस्ता आहिस्ता इसकी तरफ बढ़ा। इसने नर्म लहजे में कहा, बैग बंद करो। महजबीन ने हैरत से उसे देखा। क्यों? शाहज़मान ने इसकी आंखों में देखते हुए मजबूत आवाज़ में कहा, क्योंकि इस घर से तुम नहीं जाओगी। महजबीन के हाथ वहीं रुक गए। लेकिन सब लोग तो यही चाहते हैं। शाहज़मान के लहजे में गैर मामूली सख्ती आ गई। मैंने कहा ना, इस घर से तुम नहीं जाओगी। ये तुम्हारे वालिद का घर है, इस घर की वारिस तुम हो, और जब तक शाहज़मान जिंदा है कोई तुम्हें यहाँ से नहीं निकाल सकता। ये सुनकर महजबीन की आंखों से आंसू फिर बहने लगे। लेकिन वो सब बहुत ताकतवर हैं, वो रोते हुए बोली। शाहज़मान ने पहली बार नरमी से इसके आंसू साफ किए। ताकतवर वो नहीं होते जिनके पास दौलत हो, ताकतवर वो होते हैं जिनके पास सच हो, और सच हमारे साथ है। फिर इसने मोबाइल निकाला। अगर फिर भी यकीन ना आए तो अपने वालिद की आखिरी आवाज़ सुन लो। ऑडियो चलते ही चंद लम्हे सिर्फ टूटी हुई सांसों की आवाज़ आती रही। फिर लियाकत साहब की कमज़ोर आवाज़ सुनाई दी, माही, अगर मैं ना रहूं तो शाहज़मान पर भरोसा करना, वो कभी तुम्हें अकेला नहीं छोड़ेगा।
کسی اور پر اعتبار مت کرنا۔ آڈیو ختم ہوتے ہی مہجبین ٹوٹ کر رو پڑی۔ اس نے موبائل اپنے سینے سے لگا لیا۔ آج پہلی بار اسے محسوس ہوا کہ اس کے والد مرنے سے پہلے بھی اس کے مستقبل کی فکر کر رہے تھے۔ شاہ زمان نے آہستہ سے کہا، اب فیصلہ تمہارا ہے۔ اگر تم چاہو تو میں ابھی چلا جاتا ہوں، لیکن اگر تم اپنے والد کی آخری خواہش پوری کرنا چاہتی ہو تو آج سے ہر قدم پر میرا ساتھ دینا ہوگا۔ مہجبین نے نم آنکھوں سے اسے دیکھا۔ پتہ نہیں کیوں پہلی بار اسے اس اجنبی شخص کے ساتھ ایک عجیب سا تحفظ محسوس ہوا۔ اس نے خاموشی سے سر ہلا دیا۔ شاہ زمان کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ بس اب کھیل شروع ہوتا ہے۔ اور اسی لمحے وہ دونوں ڈائننگ روم کی طرف بڑھ گئے، جہاں لالچ میں اندھے رشتہ دار اپنی زندگی کا سب سے بڑا جھٹکا کھانے والے تھے۔ ڈائننگ روم میں داخل ہوتے ہی سب کی نظریں ایک ساتھ شاہ زمان اور مہجبین پر جم گئیں۔ کسی کے ہاتھ میں جائیداد کے کاغذات تھے، کوئی فون پر پلاٹوں کی قیمت معلوم کر رہا تھا اور کچھ لوگ کہکہے لگا رہے تھے، جیسے یہ کسی انسان کے مرنے کا نہیں بلکہ دولت ملنے کا جشن ہو۔ مہجبین کا دل شدت سے دکھا۔ وہ اپنے باپ کی تصویر کی طرف دیکھنا چاہتی تھی، مگر اس تصویر سے پہلے اسے انہی چہروں کا سامنا کرنا تھا۔ شاہ زمان نے بغیر کسی گھبراہٹ کے ہاتھ میں پکڑا ہوا بریف کیس میز پر رکھا۔ مجھے آپ سب سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ اس کی پرسکون مگر مضبوط آواز سن کر پورا کمرہ خاموش ہو گیا۔ بڑی پھوپھو نے طنزیہ انداز میں ہنکار بھرا، اب ایک ڈرائیور بھی ہمیں حکم دے گا، اپنی اوقات میں رہو۔ شاہ زمان کے چہرے پر معمولی سی مسکراہٹ آئی۔ آج تک میں خاموش تھا کیونکہ وقت خاموش رہنے کا تھا، لیکن آج وقت بدل چکا ہے۔ اس نے بریف کیس کھولا اور چند فائلیں باہر نکال دیں۔ میں آپ سب کو لیاقت صاحب کی وصیت سنانے آیا ہوں۔ یہ سنتے ہی سب ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے۔ تایا غصے سے کھڑے ہو گئے۔ کیسی وصیت؟ فیصلہ تو ہو چکا ہے، یہ گھر ہم سنبھالیں گے، لڑکی اپنے شوہر کے ساتھ جائے گی۔ شاہ زمان نے پہلی بار ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھا۔ فیصلے آپ نہیں کریں گے، فیصلہ قانون کرے گا اور قانون کے مطابق ہوگا۔ وہ چند لمحے رکا۔ میں صرف لیاقت صاحب کا ڈرائیور نہیں، میں ان کا لیگل ایڈوائزر بھی ہوں اور اس وقت ان کی اکلوتی بیٹی کا شوہر ہوں۔ ایک لمحے کے لیے پورا کمرہ جیسے ساکت ہو گیا۔ پھوپھو کے ہاتھ سے موبائل گر گیا۔ تایا حیرت سے اسے گھورنے لگے۔ تم وکیل ہو؟ شاہ زمان نے خاموشی سے اپنا وکالت کا شناختی کارڈ میز پر رکھ دیا۔ بیرسٹر شاہ زمان، ہائی کورٹ۔ اب سب کے چہروں کا رنگ بدل چکا تھا۔ مہجبین بھی حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ جسے وہ برسوں سے صرف ایک ڈرائیور سمجھتی رہی، وہ حقیقت میں ایک کامیاب وکیل تھا۔ تایا نے غصے سے میز پر ہاتھ مارا۔ یہ سب ڈرامہ ہے۔ تم دونوں نے مل کر میرے بھائی کو ورغلایا ہوگا، ورنہ وہ کبھی اپنی ساری جائیداد ایک لڑکی کے نام نہ کرتا۔ یہ الفاظ سن کر مہجبین کا دل کانپ اٹھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتی، شاہ زمان آگے بڑھ گیا۔ اس کی آواز پہلے سے زیادہ سخت تھی۔ احتیاط سے بات کیجیے۔ جس شخص پر آپ الزام لگا رہے ہیں وہ اس دنیا میں نہیں رہا کہ اپنا دفاع کر سکے، اور جس لڑکی پر آپ کیچڑ اچھال رہے ہیں وہ ابھی اپنے باپ کا غم بھی پورا نہیں منا سکی۔ پورا کمرہ خاموش ہو گیا۔ شاہ زمان نے فائل کھولی۔ لیاقت صاحب نے اپنی ہر منقولہ اور غیر منقولہ جائیداد اپنی واحد بیٹی مہجبین کے نام منتقل کی ہے اور اپنی وفات کے بعد تمام قانونی معاملات کی ذمہ داری مجھے سونپی ہے۔ یہ سنتے ہی سب چیخ اٹھے۔
یہ جھوٹ ہے، ہم عدالت جائیں گے، ہم یہ وصیت نہیں مانتے۔ شاہ زمان نے سکون سے فائل بند کی۔ عدالت ضرور جائیں گے، مجھے بھی یہی امید تھی، کیونکہ وہاں جذبات نہیں، صرف ثبوت بولتے ہیں۔ پھپھو نے فوراً رخ بدلا۔ وہ روتی ہوئی مہجبین کے قریب آئیں۔ بیٹی، ہم تو تمہارا بھلا چاہتے تھے، آخر ہم بھی تو تمہارے اپنے ہیں، اپنے باپ کی دولت میں ہمارا بھی تو حصہ بنتا ہے۔ مہجبین نے ان کی طرف دیکھا۔ آج پہلی بار اسے ان کے چہرے پر محبت نہیں، صرف لالچ نظر آ رہی تھی۔ اس نے آہستہ مگر مضبوط لہجے میں کہا، پھوپھو، میرے پاپا نے دادا کی جائیداد میں سے کبھی کچھ نہیں لیا تھا۔ جو کچھ بھی ہے انہوں نے اپنی محنت سے بنایا تھا، اور ان کی آخری خواہش یہی تھی کہ سب کچھ میرے پاس رہے۔ اس لیے آپ لوگوں کا اس پر کوئی حق نہیں بنتا۔ یہ سنتے ہی سب کے چہرے سخت ہو گئے۔ تایا نے نفرت سے کہا، لگتا ہے اس وکیل نے تم پر جادو کر دیا ہے، کل تک تو تم ہماری ہر بات مانتی تھی۔ مہجبین نے آنکھوں میں آنسو لیے جواب دیا، کل تک میں آپ لوگوں کو اپنا سمجھتی تھی، آج نہیں۔ یہ الفاظ سن کر شاہ زمان نے پہلی بار دل ہی دل میں سکون کا سانس لیا۔ مہجبین ٹوٹ ضرور گئی تھی، لیکن اب وہ کمزور نہیں رہی تھی۔ ادھر رشتہ دار خاموش ہونے والوں میں سے نہیں تھے۔ باہر نکلتے ہوئے تایا نے مڑ کر شاہ زمان کو دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں خطرناک چمک تھی۔ تم نے بہت بڑی غلطی کی ہے۔ اب کھیل عدالت میں نہیں، تمہاری زندگی میں کھیلا جائے گا۔ شاہ زمان نے بے خوف لہجے میں جواب دیا، میں بہت عرصے سے اس کھیل کا انتظار کر رہا تھا۔ رشتہ دار تو چلے گئے، لیکن شاہ زمان جانتا تھا اصل جنگ اب شروع ہونے والی تھی، اور اسے یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ دشمن صرف باہر نہیں، اس گھر کی دیواروں کے اندر بھی چھپا بیٹھا ہے۔ رشتہ داروں کے جاتے ہی پورے گھر پر ایک عجیب سی خاموشی چھا گئی۔ وہی گھر جہاں چند دن پہلے تک لیاقت صاحب کی ہنسی گونجتی تھی، آج ویران لگ رہا تھا۔ مہجبین کھڑکی کے پاس کھڑی لون کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھیں خشک ہو چکی تھی۔ شاید انسان ایک حد کے بعد رونا بھی بھول جاتا ہے۔ پیچھے سے قدموں کی آہٹ آئی۔ وہ پلٹی تو شاہ زمان 2 کپ چائے لیے کھڑا تھا۔ آپ نے صبح سے کچھ نہیں کھایا؟ اس نے آہستہ سے کپ اس کی طرف بڑھایا۔ مہجبین نے بغیر کچھ کہے کپ لے لیا۔ کچھ لمحے دونوں خاموش رہے، پھر مہجبین نے دھیمی آواز میں پوچھا، ایک بات پوچھوں؟ جی، آپ واقعی صرف میرے پاپا کے لیگل ایڈوائزر تھے یا ان سے کوئی اور رشتہ بھی تھا؟ شاہ زمان کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ ابھری۔ رشتہ تھا، بہت پرانا۔ مہجبین حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ شاہ زمان کھڑکی سے باہر دیکھتے ہوئے ماضی میں کھو گیا۔ آج سے تقریباً 10 سال پہلے میرے والد ایک چھوٹے سے سرکاری ملازم تھے۔ ایک جھوٹے مقدمے میں انہیں جیل بھیج دیا گیا، گھر بک گیا، ماں بیمار ہو گئی، اور میری قانون کی پڑھائی بھی چھوٹنے والی تھی۔ اس کی آواز بھاری ہونے لگی۔ اس وقت پوری دنیا نے ہمارا ساتھ چھوڑ دیا تھا، سوائے ایک انسان کے، لیاقت صاحب۔ مہجبین خاموشی سے سنتی رہی۔ انہوں نے نہ صرف میرے والد کا کیس لڑا، بلکہ میری تعلیم کا پورا خرچ بھی اٹھایا۔ انہوں نے مجھ سے صرف ایک بات کہی تھی، شاہ زمان، ایک دن اتنے قابل بننا کہ کسی بے بس کا سہارا بن سکو۔ شاہ زمان کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ میں آج جو کچھ بھی ہوں، صرف انہی کی وجہ سے ہوں۔ مہجبین کی نظریں جھک گئیں۔ اسے پہلی بار احساس ہوا کہ اس کے والد کتنے عظیم انسان تھے۔ شاہ زمان نے بات جاری رکھی، جب میری وکالت مکمل ہوئی تو میں نے انہیں پیسے واپس کرنے چاہے، لیکن انہوں نے لینے سے انکار کر دیا اور کہا، اگر قرض اتارنا ہی ہے تو ایک وعدہ کرو
मैंने पूछा, कैसा वादा? अगर कभी मेरी बेटी मुश्किल में हो तो उसे कभी अकेला मत छोड़ना। कमरे में चंद लम्हों के लिए खामोशी छा गई। माजबीन की आंखों से फिर आंसू बहने लगे। पापा, वो सिर्फ इतना ही कह सकी। शाहजमान ने आहिस्ता से कहा, आपके वालिद जानते थे कि इनके बाद लोग आपको तन्हा समझेंगे, इसीलिए इन्होंने सब कुछ पहले से सोच रखा था। इसी लम्हे अचानक बाहर गेट पर जोर से ब्रेक लगने की आवाज आई। शाहजमान चौंक कर खिड़की की तरफ बढ़ा। 4 स्याह गाड़ियां घर के बाहर आकर रुकी थी। इनमें से चंद मुसल्लह आदमी उतर रहे थे। महजबीन खौफजदा हो गई। ये कौन है? शाहजमान का चेहरा संजीदा हो गया। इसने फौरन मेज की दराज से एक लाइसेंस याफ्ता पिस्तौल निकाली और गार्ड्स को फोन किया। तमाम गेट फौरन बंद कर दो, कोई भी अंदर नहीं आना चाहिए। दूसरी तरफ से घबराई हुई आवाज आई, सर, वो लोग जबरदस्ती अंदर आने की कोशिश कर रहे हैं। माजबीन के हाथ कांपने लगे। क्या ये ताया ने भेजे हैं? शाहजमान ने खिड़की से बाहर नजरें जमाए जवाब दिया, नहीं, ये लोग सिर्फ जायदाद लेने नहीं आए, इनका मकसद कुछ और है। अगले ही लम्हे मेन गेट पर जोरदार धमाका हुआ। पूरा घर लर्ज उठा। महजबीन खौफ से बेख्तियार शाहजमान के करीब आ गई। शाहजमान ने पहली बार इसका हाथ मजबूती से थामा। डरना मत, जब तक मैं जिंदा हूँ कोई तुम तक नहीं पहुँच सकता। लेकिन इसके दिल में एक और खौफ जन्म ले चुका था, क्योंकि वो इन गाड़ियों को पहचान गया था और जानता था कि ये दुश्मन सिर्फ जायदाद का नहीं बल्कि लियाकत साहब के माजी का भी था। वो माजी जिसके बारे में अभी तक महजबीन कुछ भी नहीं जानती थी। मेन गेट पर मुसलसल जोरदार ज़रबें पड़ रही थी। पूरा घर लरज रहा था। नौकर खौफजदा होकर एक कोने में खड़े थे, जबकि महजबीन का दिल बुरी तरह धड़क रहा था। इसने बेख्तियार शाहजमान का बाजू पकड़ लिया। शाहजमान साहब, मुझे बहुत डर लग रहा है। शाहजमान ने पहली बार इसकी तरफ ऐसे देखा जैसे इसे खुद से ज्यादा इसकी जान अजीज हो। जब तक मैं सांस ले रहा हूँ कोई तुम्हें छू भी नहीं सकता। इसके लहजे में ऐसा यकीन था कि महजबीन के दिल को अजीब सा सुकून मिला। इतने में गार्ड दौड़ता हुआ अंदर आया। सर, वो लोग गेट तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। शाहजमान ने फौरन फोन निकाला और एक नंबर मिलाया। इंस्पेक्टर सलीम फौरन लियाकत हाउस पहुंचे। कुछ लोग जबरदस्ती अंदर घुसने की कोशिश कर रहे हैं। फोन बंद करते ही वो बाहर लॉन की तरफ बढ़ गया। महजबीन भी इसके पीछे चल दी। आप अकेले मत जाएं, वो घबरा कर बोली। शाहजमान हल्का सा मुस्कुराया। अब आपको मेरी फिक्र होने लगी है? महजबीन शर्मिंदगी से खामोश हो गई। वो खुद भी नहीं जानती थी कि आखिर क्यों इस शख्स की सलामती की दुआ इसके दिल से निकलने लगी थी। चंद ही लम्हों बाद गेट खुला, मगर जबरदस्ती नहीं। पुलिस की गाड़ियों के साथ इंस्पेक्टर सलीम अंदर दाखिल हुए और इनके पीछे चंद अहलकार भी थे। गेट के बाहर खड़े मुसल्लह अफराद ने पुलिस को देखते ही गाड़ियां मोड़ ली और तेजी से फरार हो गए। इंस्पेक्टर ने हैरानी से पूछा, शाह साहब, ये लोग थे कौन? शाहजमान ने मुख्तसर जवाब दिया, अभी यकीन नहीं, मगर जल्द पता चल जाएगा, क्योंकि ये बौखलाए हुए लोग वापस जरूर आएंगे। पुलिस के जाने के बाद रात काफी गुजर चुकी थी। महजबीन अपने कमरे में गई, लेकिन नींद इसकी आंखों से कोसों दूर थी। इसके जहन में एक ही सवाल गर्दिश कर रहा था, आखिर शाहजमान कौन था? वो आहिस्ता से कमरे से बाहर निकली। नीचे स्टडी रूम की लाइट जल रही थी। दरवाजा हल्का सा खुला था। अंदर शाहजमान अकेला बैठा कुछ पुरानी फाइलें देख रहा था। इसके सामने लियाकत साहब की तस्वीर रखी थी। वो तस्वीर की तरफ देखकर धीरे से बोला, अंकल, मैंने आपसे वादा किया था कि माहा को कभी कोई तकलीफ नहीं होने दूंगा, लेकिन लगता है दुश्मन हमारी सोच से ज्यादा ताकतवर है।
महजबीन ये अल्फाज सुनकर वहीं रुक गई। इसकी आंखें नम हो गई। इतने में शाहजमान ने जैसे किसी की मौजूदगी महसूस कर ली। अंदर आ जाओ, दरवाजे के पीछे खड़े रहने की ज़रूरत नहीं। महजबीन चौंक गई। वो खामोशी से अंदर आ गई। आपको कैसे पता चला? शाहजमान हल्का सा मुस्कुराया। वकील होने के साथ साथ मुशाहिदा करना भी जानता हूँ। दोनों के दरमियान पहली बार माहौल में हल्की सी नरमी आई। माजबीन ने आहिस्ता से पूछा, एक बात सच सच बताएं, क्या आपने मुझसे सिर्फ पापा की वसीयत की वजह से निकाह किया? ये सवाल सुनकर शाहजमान चंद लम्हे खामोश रहा। इसने नजरें झुका ली, फिर धीरे से बोला, अगर सिर्फ जिम्मेदारी होती तो मैं निकाह के बगैर भी आपकी हिफाजत कर सकता था। माजबीन ने हैरत से इसकी तरफ देखा। फिर शाहजमान ने गहरी सांस ली। सच ये है, मैं आपको पहली बार आज नहीं देख रहा। मैंने आपको बरसों पहले देखा था, जब आप कॉलेज जाती थी और लियाकत अंकल मुझे अपनी फाइलें देते भेजते थे। तब आपने शायद कभी मेरी तरफ देखा भी नहीं, लेकिन मैंने हमेशा दूर से यही दुआ की कि आप हमेशा खुश रहें। महजबीन की पलकें हैरत से झपकना भूल गईं। इसे पहली बार एहसास हुआ कि ये शख्स सिर्फ एक मुहाफिज नहीं, बल्कि बरसों से खामोशी से इसकी खुशियों की दुआ मांगने वाला इंसान भी था। वो कुछ कहने वाली ही थी कि मेन गेट पर दोबारा ज़रबें पड़ने लगीं। गार्ड्स पूरी कोशिश कर रहे थे, मगर बाहर मौजूद लोग किसी कीमत पर वापस जाने वाले नहीं थे। महजबीन का दिल बुरी तरह धड़क रहा था। इसने बेख्तियार शाहजमान का बाजू पकड़ लिया। अब क्या होगा? शाहजमान ने इसकी तरफ देखा। अब वही होगा जिसकी तैयारी में मैंने कई साल से लगा हूँ। इसने मोबाइल निकाला और दोबारा वही नंबर डायल किया। इंस्पेक्टर सलीम, वक्त आ गया है। सिर्फ इतना कहकर इसने फ़ोन बंद कर दिया। 5 मिनट भी न गुजरे थे कि पुलिस की गाड़ियों के सायरन पूरे इलाके में गूंज उठे। बाहर खड़े मुसल्लह अफराद ने भागने की कोशिश की, मगर पुलिस ने चंद ही लम्हों में इन्हें घेर लिया। थोड़ी देर बाद इनका सरगना भी हथकड़ियों में अंदर लाया गया। उसे देखते ही महजबीन हैरत से साख्त रह गई। ये तो पापा के बिजनेस पार्टनर नईम मलिक हैं। नईम मलिक ने नफरत से शाहजमान को घूरा। तुमने फिर मेरा खेल खराब कर दिया। महजबीन हैरत से दोनों को देखने लगी। शाहजमान ने गहरी सांस ली। अब वक्त आ गया है कि तुम्हें पूरी हकीकत मालूम हो। इसने एक फाइल महजबीन के सामने रख दी। तुम्हारे वालिद ने मरने से चंद माह पहले कंपनी के तमाम अकाउंट्स चेक किए थे। इन्हें पता चल गया था कि नईम मलिक करोड़ों रुपए की खर्द बर्द कर रहा है। इन्होंने इसके खिलाफ तमाम सबूत इकट्ठे कर लिए थे। इसी दिन से नईम मलिक तुम्हारे वालिद का दुश्मन बन गया। महजबीन की आंखें हैरत से फैल गईं। तो पापा की मौत? शाहजमान ने धीरे से सर हिलाया। कुदरती थी, लेकिन इनकी मौत के बाद ये लोग तुम्हें डराकर जायदाद और कंपनी दोनों पर कब्जा करना चाहते थे। इसीलिए तुम्हारे रिश्तेदारों को भी लालच दिया गया। ये सुनते ही महजबीन के कदम लड़खड़ा गए। इसने कभी सोचा भी नहीं था कि दौलत इंसान को इतना अंधा बना देती है। पुलिस नईम मलिक को ले गई। चंद दिन बाद अदालत में तमाम सबूत पेश हुए। रिश्तेदारों की झूठी दरख्वास्तें भी खारिज हो गई। वसीयत को मुकम्मल तौर पर कानूनी करार दे दिया गया। महजबीन अपने वालिद की वाहिद वारिस साबित हुई। अदालत से बाहर निकलते हुए इसने आसमान की तरफ देखा। आज कई दिनों बाद इसे यूं लगा जैसे इसके पापा कहीं दूर से मुस्कुरा रहे हों। चंद हफ्ते गुजर गए। घर में दोबारा रौनक लौटने लगी, मगर एक एक चीज अब भी वैसी ही थी। शाहजमान पहले की तरह एहतराम से इससे बात करता, हर काम में इसकी राय लेता, मगर कभी अपने हक़ शोहरी का जिक्र तक न करता। एक शाम महजबीन ने इसे बाग में तन्हा बैठे देखा। वो आहिस्ता आहिस्ता इसके पास आकर खड़ी हो गई। एक सवाल पूछूं? शाहजमान मुस्कुराया। जी।
اگر آپ پر پاپا کے احسانوں کا بوجھ نہ ہوتا تو کیا آپ مجھ سے شادی کرتے؟ میں نے آپ کو پہلی بار 5 سال پہلے دیکھا تھا۔ اس دن آپ نے گیٹ پر بیٹھے ایک غریب بچے کو اپنے ہاتھ سے کھانا کھلایا تھا۔ اسی دن دل نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اگر قسمت نے کبھی ساتھ دیا تو زندگی اسی لڑکی کے نام کروں گا، لیکن مجھے اپنی حیثیت معلوم تھی، اسی لیے اپنے جذبات کبھی ظاہر نہیں کیے۔ آپ کے والد سب سمجھ گئے تھے اور شاید اسی لیے انہوں نے آخری وقت میں ہمارا نکاح کروا دیا۔ محجبین کی آنکھیں نم ہو گئی۔ اسے یاد آیا کہ شاہ زمان نے کبھی اس سے کوئی مطالبہ نہیں کیا، نہ دولت کا نہ رشتے کا، صرف حفاظت کا وعدہ نبھایا۔ اس نے دھیرے سے اپنا ہاتھ شاہ زمان کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ آج اگر پاپا ہوتے تو انہیں آپ پر فخر ہوتا۔ شاہ زمان نے پہلی بار اس کی آنکھوں میں سکون دیکھا اور مجھے وہ ہلکا سا مسکرایا۔ محجبین کے لبوں پر بھی برسوں بعد دل سے مسکراہٹ آئی۔ آپ نے کہا تھا نا، اعتبار کمایا جاتا ہے۔ آپ جیت گئے شاہ زمان، میں آپ پر مکمل بھروسہ کرتی ہوں۔ شاہ زمان نے آسمان کی طرف دیکھا اور دل ہی دل میں لیاقت صاحب سے کہا، انکل آپ کی امانت آج بھی محفوظ ہے۔ ہلکی ہوا چلی، لان میں کھلے سفید پھول جھومنے لگے اور دو ایسے دل جو حالات کی وجہ سے ایک رشتے میں بندھے تھے، آج پہلی بار محبت سے ایک دوسرے کے قریب آ گئے۔ ایسی مزید سنسنی خیز کہانیوں کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔